नाज़रीन, पिछली वीडियो में हमने इस चीज़ के बारे में बहस की। हमने आपको वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों में से पहला तरीका जो बताया कि जिसके ज़रिए आप घर बैठे इंटरनेट के थ्रू बहुत सा पैसा अर्न कर सकते हैं। नाज़रीन, उसके बाद जो दूसरा तरीका है, यूट्यूब के बाद आपने अपनी वेबसाइट से अर्न करना है। नाज़रीन, अब ये भी जो नए लोग हैं उनके लिए बहुत अनोखी बात होगी कि वेबसाइट क्या है और वेबसाइट से हम अर्निंग कैसे कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया कि सबसे पहला जो मशहूर सर्च इंजन है वो गूगल है। गूगल में आप मुख्तलिफ़ तरह की जो भी जिसको भी चीज़ रिक्वायर होती है, इन मालूमात रिक्वायर होती है, वो उस पर सर्च करता है और अपनी जो उसे मालूमात चाहिए होती है वो वहाँ से हासिल कर लेता है। और वो कैसे कर लेता है, आपने ज़रूर सर्च किया होगा। जब आप किसी चीज़ को गूगल पर सर्च करते हैं तो आपको मुख्तलिफ़ तरह के लिंक्स सामने नज़र आते हैं। वो मुख्तलिफ़ तरह के लिंक्स होते हैं जिनमें मुख्तलिफ़ लोगों की वेबसाइट्स होती हैं। उन वेबसाइट्स पर आपका जो कीवर्ड होता है, जो आपने सर्च किया होता है, उसके रिलेटेड कंटेंट मौजूद होता है। तो नाज़रीन, अगर आपके पास भी अपनी वेबसाइट होगी और उस पर जो कंटेंट मौजूद होगा, अगर वो यूज़र सर्च करेगा तो ज़रूर वो आपकी वेबसाइट पर आएगा। अब आपकी वेबसाइट क्या है? बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हमने पिछले वीडियो में बात की कि ये जो आपका चैनल होता है, जैसे मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स होते हैं, बिल्कुल इसी तरह का आपका चैनल्स भी होता है। आपका जो यूट्यूब का चैनल होता है वो भी वैसा ही होता है। और जैसा वो यूट्यूब का चैनल होता है, बिल्कुल वैसी ही ये वेबसाइट भी काम करती है। वेबसाइट भी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, या इसको एक ऐसा चैनल समझें कि जो लोगों में पॉपुलर होकर एक ऐसी चीज़ बन जाती है। एक आपके पास एक शोरूम टाइप, एक आपके पास टीवी चैनल टाइप एक ऐसी चीज़ तैयार हो जाती है जिस पर लोग आते हैं, उसको देखते हैं और उस पर मौजूद चीज़ों में अपना जो दिलचस्पी है उसका इजहार करते हैं। मिसाल के तौर पर आप अगर किसी दुकान को ओपन करते हैं और उस दुकान में मुख्तलिफ़ तरह की चीज़ें रख देते हैं, तो बिल्कुल इसी तरह आपकी वेबसाइट भी एक दुकान की मानद है। और इसमें जो आप मुख्तलिफ़ चीज़ें रखेंगे वो आप उनको बेच सकते हैं। और अगर तो वो आपकी अपनी चीज़ें हैं तो वो आप अपनी चीज़ों से भी फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, या फिर आप किसी दूसरे की चीज़ें, किसी दूसरे का सामान अपनी दुकान में सजाकर जब विज़िटर आएगा वो आपकी वो चीज़ लेगा, तो उससे आपको भी फ़ायदा होगा और आपका जो जिससे आपने सामान लिया है, उसका सामान रखा हुआ है, उसको भी फ़ायदा होगा। बिल्कुल इसी तरीक़ेकार पर यह वेबसाइट भी काम करती है। आप अपनी वेबसाइट बनाते हैं। वेबसाइट बनाने का इंतहाई आसान तरीका है, कोई इसमें टेक्निकल रॉकेट साइंस नहीं है। आपको अगर तरीका नहीं आता तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, मैं आपको अपनी वीडियो का लिंक भेजूंगा जिसमें आप आसानी के साथ वेबसाइट बनाना भी सीख सकते हैं। तो आप वेबसाइट तैयार करके उसमें भी आपने जिस तरह चैनल में मैंने आपको बताया कि अपना कंटेंट उसमें यूज़ करना है, उसको शो करना है, तो उसमें भी आपने अपना कंटेंट, चाहे वो वीडियोस की शक्ल में हो या वो टाइपिंग की शक्ल में हो, आप अगर कोई कॉलम्स लिखते हैं, आपके ब्लॉग्स हैं, तो आप उनको उस जगह पर शो कर सकते हैं, उनको लिख सकते हैं। इसी तरह आप एक अच्छी सी मुख्तलिफ जो भी आपको एक अच्छी नीश लगती है उस पर आप अपनी वेबसाइट तैयार करें, उस पर अपना कंटेंट, इसमें भी आपने कोई किसी किस्म का कॉपीराइट नहीं करना है। आपने किसी की चीज़, किसी की वीडियो, किसी की लिखा हुआ कॉलम, किसी के आर्टिकल आप अपनी वेबसाइट में शेयर नहीं कर सकते। ठीक है। उसके बाद आप जब आपके पास ऐसी वेबसाइट तैयार हो जाती है, उस वेबसाइट को आप फिर गूगल के ज़रिए एडसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। गूगल जो मुख्तलिफ़ तरह के जैसा सर्च इंजन है, बिल्कुल इसी तरह वो आपके अर्न करने में भी आपको मदद देगा। और यहाँ ये भी बात आपको मैं बता दूं कि गूगल, यूट्यूब और गूगल एडसेंस ये सारी एक ही चीज़ें हैं, यानी कि ये जो तमाम काम है, जो तमाम अर्निंग है, ये सारी आपको गूगल के ज़रिए ही आपको मिलेगी। तो नाज़रीन, गूगल ही है जो आपको की वेबसाइट लोगों के सामने लेके जाएगा और उस वेबसाइट पर आप अपने एड्स शो करेगा। जैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि आप किसी की चीज़ें अपनी शॉप पर रख के
آپ ان کو بیچ سکتے ہیں اور اس سے کمیشن لے سکتے ہیں۔ بالکل اسی طرح جب آپ کی ویب سائٹ ایک اچھی تیار ہو جائے گی تو گوگل جو اپنے پاس لوگوں کے ایڈز اس کے پاس موجود ہیں وہ ان ایڈز کو آپ کی ویب سائٹ پر شو کرے گا، اور جب کوئی یوزر آپ کی ویب سائٹ پر آ کر اس لنک پر کلک کرے گا، اس پروڈکٹ کو پرچیز کرے گا، تو اس سے جو فائدہ ہوگا اس کا کچھ پرسنٹ آپ کو بھی ملے گا۔ تو ناظرین، کمیشن پر اس طرح کام کرنے سے گوگل کے ساتھ کام کرنے کو گوگل ایڈ سینس کا ایک پورا پروگرام ہے جو اس چیز کو ہینڈل کرتا ہے، اور آپ کی ویب سائٹ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کی ایک معیاری ویب سائٹ تیار ہو جائے گی جس پر آپ کا اپنا کنٹینٹ ہوگا اور وہ لوگوں کی دلچسپی پر مبنی ہوگا، تو لوگ ضرور آپ کی ویب سائٹ پر آئیں گے، اور جب آپ کی ویب سائٹ پر آئیں گے ان کو مختلف طرح کی چیزیں وہاں دکھائی دیں گی، ان کو مختلف طرح کے ایڈز وہاں شو ہوں گے، تو اگر وہ اس ایڈز پر وہ ان کی دلچسپی کا ایڈ ہوا، چونکہ وہ جس آرٹیکل کو پڑھنے آئیں گے، کہ یہ بھی گوگل کی ایک اچھی بات ہے کہ جب وہ آپ کا آرٹیکل پڑھنے آئیں گے تو جو آپ کے آرٹیکل کا کنٹینٹ ہوگا اسی نیش کے ایڈز بھی سائٹ پہ شو کرنے شروع ہو جائیں گے۔ جب وہ ایڈز شو ہوں گے اور اس کے ریلیٹڈ ہوں گے جو آپ کا کنٹینٹ ہے، تو لوگ ضرور اس چیز کو پرچیز کریں گے۔ مثال کے طور پر آپ شوبز کے بارے میں، آپ کی ویب سائٹ ہے، اس پر آپ شوبز کی نیوز، انٹرٹینمنٹ کی نیوز آپ اس پر پوسٹ کرتے ہیں، تو گوگل بالکل اسی نیش کا جو ایڈ ہے وہ سائٹ پر شو کرے گا۔ وہ کاسمیٹکس کا ہو سکتا ہے، وہ کسی ایونٹس کی پروموشن کا ایڈ ہو سکتا ہے، یعنی کہ جو لوگ جس طرح کا کنٹینٹ پڑھنے آتے ہیں آپ کی ویب سائٹ پر اسی طرح کے ایڈز وہ شو کرے گا، اور جب وہ ایڈز پر کوئی بھی وزٹر آ کر کلک کرے گا یا اس میں دلچسپی کا اظہار کرے گا، یا اس سروس ہے یا وہ کوئی آئٹم ہے اس کو پرچیز کرے گا، تو اس کا پروفٹ، اس کا جو کمیشن ہے وہ آپ کو بھی ملے گا۔ تو ناظرین، انتہائی آسان طریقہ ہے اپنی ویب سائٹ بنانا۔ پھر میں اس تمام پروسیجر کو ایک مختصر سی بات میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ یہ آپ کی جو ویب سائٹ ہے یہ ایک طرح کی شاپ ہے۔ آپ نے جس طرح ایک شاپ کا تعمیر کرنی ہے، اب وہی چیز جو میں نے آپ کو یوٹیوب چینل میں بتایا تھا کہ آپ اگر چینل ویڈیو بالکل ایک چینل کی طرح ہے جو ٹی وی چینل کی طرح ہوتا ہے، لیکن ٹی وی چینل میں آپ کو بہت زیادہ پیسہ درکار ہوتا ہے، لاکھوں کروڑوں روپے لگتے ہیں، تب جا کر آپ کا ایک ٹی وی چینل بنتا ہے، جبکہ آپ چند کلکس میں آپ فری میں اپنا یوٹیوب چینل بنا سکتے ہیں۔ اور اسی طرح ویب سائٹ بھی اگر آپ نے نارمل ویب سائٹ بنانی ہے، فری ویب سائٹ بنانی ہے، تو وہ بھی آپ بآسانی بنا سکتے ہیں، بالکل فری۔ وہ بھی گوگل فراہم کر رہا ہے، جس کو بلاگر کہتے ہیں۔ blogger.com پہ جا کر آپ اپنی فری میں ویب سائٹ بنا سکتے ہیں، جس کے لیے آپ کو ایک روپیہ بھی خرچ کرنے کی ضرورت بالکل نہیں ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ فری ویب سائٹ بناتے ہیں اس سے بھی آپ ارن کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ اپنی بالکل یہ اسی طرح ہے کہ آپ کو اگر ایک کوئی فری میں شاپ دیتا ہے آپ کو کام کرنے کے لیے، تو وہ ظاہر ہے وہ اس طرح کی نہیں ہوگی جیسی آپ چاہتے ہیں۔ آپ اس کو اپنی مرضی سے اگر بنانا چاہتے ہیں، اس کی سجاوٹ تاکہ لوگ اس میں زیادہ دلچسپی لیں، تو وہ اسی صورت میں ہوگی جب آپ اپنی چیز لیں گے، اپنی شاپ لیں گے۔ بالکل اسی طرح اگر آپ نے اپنی ویب سائٹ کو اچھا بنانا ہے، لوگوں کے لیے دلچسپ بنانا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ فری والی ویب سائٹ نہیں لینی، بلکہ چند پیسے دے کر، اتنی مہنگی بھی نہیں ہے، تقریباً پاکستانی روپے میں آپ 1500 یا 1000 روپے تک آپ ایک اچھی ویب سائٹ خرید سکتے ہیں، یا اس سے بھی کم مختلف پیکیجز آپ کو دستیاب ہوتے ہیں۔ آپ وہ ویب سائٹ خرید کر آپ اپنی مرضی کی ویب سائٹ بنائیں، لوگوں کے انٹرسٹ بیس بنائیں۔ جب آپ کی ایک اچھی ویب سائٹ اچھے کنٹینٹ کے ساتھ آپ کے پاس تیار ہو جائے گی، پھر آپ اس سے بہت زیادہ پیسہ ارن کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، دو چیزیں، ایک یوٹیوب چینل اور دوسرا ویب سائٹ سے ارننگ، آپ کو میں نے اس بارے میں انفارم کیا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں۔